बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कि अबू जहल को किसने कत्ल किया और क्यों अबू जहल की लाश बोलती रही। जैसा कि हदीस पाक का मफ़हूम है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत का फ़िरौन अबू जहल है। आज के वीडियो में हम बयान करेंगे कि अबू जहल की मौत कैसे हुई और अबू जहल को किसने कत्ल किया, अबू जहल का अंजाम क्या हुआ। दोस्तों, ये वीडियो अगर आप तक पहुंची है और दुनिया के जिस कोने से भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं, यकीन मानिए ये इस बात की अलामत है कि आपके दिल में खौफ इलाही और दीन से मोहब्बत दोनों मौजूद है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, अबू जहल वो बदबख्त काफिर था जिसने सारी ज़िंदगी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ और दुख के अलावा कुछ ना दिया। फ़िरौन और नमरूद की मौत की तरह अबू जहल भी कुत्ते की मौत मरा। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मुरवी है कि जंग बदर का मैदान लगा हुआ था। मेरे दो भतीजे मेरे पास आए और मुझसे दरियाफ्त किया कि चचा जान, इनमें से अबू जहल कौन है। मैंने हाथ का इशारा करते हुए उनको बताया कि वो अबू जहल है। इन्होंने कहा कि चचा जान, इस जालिम ने हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत दुख और तकलीफ़ें पहुंचाई है, इसलिए हम अबू जहल को नहीं छोड़ेंगे। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि जो ही मैंने इन बच्चों को अबू जहल का बताया तो वो बच्चे बिजली की रफ्तार के साथ अबू जहल की तरफ भागे। इन्होंने अबू जहल को एक ज़ोरदार ज़रब लगाई। उनकी पहली ही ज़रब से अबू जहल ऊँट से नीचे गिर गया। हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि ये सब कुछ अबू जहल का बेटा अकरमा देख रहा था। अकरमा ने वार करके मेरे बाजुओं को काट दिया। मेरा बाजू कंधे से लटक रहा था। फिर मैं लटके हुए बाजू के साथ भी बड़ी तेज़ी के साथ लड़ रहा था। जब बाजुओं ने मुझे बहुत ही ज़्यादा तंग करना शुरू किया तो मैंने अपने बाजू को पाँव के नीचे रखा और ज़ोर लगाकर बाजुओं को अपने तन से जुदा कर दिया। हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मुरवी है कि मैंने मौका पाकर अबू जहल पर फिर वार किया, जिससे अबू जहल के जिस्म से खून के फवारे जारी हो गए। अबू जहल को मौत की घाट उतार कर ये दोनों बच्चे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर अर्ज़ करने लगे, या रसूल अल्लाह, हम जालिम अबू जहल को कत्ल कर आए हैं। अबू जहल अभी कत्ल नहीं हुआ था। तड़प तड़प कर दर्द से चिल्लाते हुए मौत का इंतज़ार कर रहा था। जब जंग बदर ख़त्म हुई तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा कराम को हुक्म जारी किया कि अबू जहल की लाश को तलाश किया जाए। सब सहाबा कराम अबू जहल की लाश में मगन हो गए। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी इनमें शामिल थे। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा कराम को अबू जहल की एक निशानी बताई थी कि अबू जहल के घुटने पर एक निशान होगा। सहाबा कराम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, अबू जहल के घुटने पर वो निशान किस तरह आया था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक दफ़ा मैं और अबू जहल अब्दुल्ला बिन जदान के घर दावत में शामिल थे। उस वक्त तुम्हारी उम्रें बहुत छोटी थी। हम दोनों में किसी बात को लेकर लड़ाई हुई। मैंने अबू जहल को ज़ोर से धक्का दिया था, जिसकी वजह से अबू जहल ज़मीन पर गिर पड़ा। अबू जहल के घुटने पर गहरा ज़ख्म आ गया। वो ज़ख्म तो ठीक हो गया था, पर उसका निशान आज भी बाकी है। यहाँ इब्न मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि मैं मैदान में हर लाश को उल्टा उल्टा कर देख रहा था कि मुझे एक जगह पर अबू जहल ज़ख्मी हालत में नज़र आया।
میں اس کے پاس گیا تو میں نے دیکھا کہ وہ ابھی مرا نہیں تھا بلکہ زندگی کی آخری سانسیں لے رہا تھا۔ اس کے جسم سے خون کے پھوارے جاری تھے۔ پھر میں نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی نشانی کو دیکھا۔ پھر مجھے یقین ہو گیا کہ یہی ابو جہل ہے۔ میں نے اس کی گردن پر اپنا پاؤں رکھ کر زور سے گھسیٹا تو درد کے مارے اس کی چیخیں نکل پڑی۔ میں نے ابو جہل سے مخاطب ہو کر کہا کہ اے خدا کے دشمن، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تجھ کو ذلیل و خوار کر دیا ہے۔ تو ابو جہل مجھ سے کہنے لگا کہ اس میں ذلت والی کون سی بات ہے؟ اس نے مجھ سے دریافت کیا کہ بتاؤ اس جنگ میں کس کی فتح ہوئی؟ میں نے کہا کہ اس جنگ میں فتح اللہ تعالیٰ کے سچے رسول کی ہوئی ہے۔ تو پھر اس نے کہا کہ اے ابن مسعود، تو بہت ہی اونچی جگہ پہنچ گیا ہے۔ دوسرا قول یہ بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود نے بیان کیا کہ میں نے ابو جہل سے کہا کہ تیرا قاتل میں ہوں۔ ابو جہل نے کہا کہ نہیں، تجھ سے پہلے مجھے کوئی قتل کر گیا ہے۔ ایک قول یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ جب ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ابو جہل کے سینے پر بیٹھ کر کہنے لگے کہ اے اسلام بدترین دشمن، تم تو فرعون سے بھی زیادہ بدبخت نکلے ہو۔ فرعون نے بھی مرتے وقت اپنی غلطیوں کو مان لیا تھا کہ میں غلط تھا، لیکن تو مرتے وقت اسلام کے خلاف بکواس کر رہا ہے۔ یہ سن کر ابو جہل نے جواب دیا کہ اپنے آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جا کر میرا یہ پیغام دے دینا کہ ابو جہل تو اس دنیا سے چلا گیا ہے، لیکن یہ پیغام دے کر گیا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے بڑا دشمن میں ہوں۔ ابو جہل کی زبان سے یہ سن کر میں نے ابو جہل کی تلوار پکڑی اور اسی سے ابو جہل کے جسم سے اس کا سر جدا کر کے رکھ دیا۔ فرماتے ہیں میں نے جسم سے سر کو جدا کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لے گیا۔ میں آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ابو جہل کا سر پیش کرتے ہوئے عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ لیجئے ابو جہل کا سر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی کہ جس کے قبضے میں میری جان ہے، بے شک یہی ابو جہل کا سر ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو جہل کے سر کے سامنے کھڑے ہو کر فرمانے لگے، یہ کافر ابو جہل اس امت کا سب سے خطرناک اور ظالم فرعون ہے۔ ہر امت میں ایک فرعون ہوتا ہے، جبکہ میری امت کا فرعون ابو جہل تھا۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ یہ بدبخت ہلاک ہو گیا۔ روایت میں اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شکرانے کی نفل ادا کی۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 3 دن میدان بدر میں رہے اور جاتے ہوئے اس کنویں پر بیٹھے جہاں کفار کی لاشیں پھینکی گئی تھی۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کنویں پر کھڑے ہو کر قتل ہونے والوں کو یہ فرمایا کہ اے کنویں میں پھینکی ہوئی لاشیں، کیا تم نے اللہ تعالیٰ کے وعدے کو پورا ہوتے ہوئے پا لیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا وعدہ صحیح ثابت ہو گیا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کنویں میں پھینکی ہوئی تمام لاشوں کے نام فرماتے رہے، کیا تم نے رب کائنات کا وعدہ پورا ہوتے ہوئے دیکھ لیا ہے؟ کیا تم نے بتوں کا وعدہ سچ پایا؟ میرے خدا جو مجھ سے وعدہ کیا تھا وہ صحیح ثابت ہو گیا ہے۔ اس پر صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ، آپ لاشوں سے باتیں کر رہے ہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو باتیں میں ان سے کر رہا ہوں تم ان لاشوں سے زیادہ نہیں سن سکتے ہو۔ بس یہ لاشیں بول نہیں سکتی، بس یہ سب کچھ سنتی ہیں۔ امام طبری لکھتے ہیں کہ محمد بن اسحاق بیان کرتے ہیں کہ بعض علماء کرام نے یہ بات بیان کرتے ہوئے کہا ہے، تم نے مجھ کو میرے ہی شہر سے نکال دیا، دوسرے لوگوں نے مجھ کو اپنے شہروں میں پناہ دی،
तुम लोग मुझे झूठा कहते रहे, दूसरे लोगों ने मुझे सच्चा और आखिरी नबी कहा। तुम लोगों ने मुझको बेशुमार तकलीफ़ें दी, लेकिन दूसरे लोग मेरी तमाम परेशानियों में शरीक रहे। इसके बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने तो अपने रब्बे कायनात के वादे को सच पाया है। नाज़रीन ग्रामी, ये था अबू जहल का हाल जो इस ज़िल्लत और रसवाई के साथ मरा। अल्लाह पाक हमें और आपको कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आने वाली और ऐसी वीडियो आप तक पहुंच सके।